वजीर आज़म ने सरगोदा में नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम का संगे बुनियाद रख दिया। क्लीन एंड ग्रीन मंसूबे के तहत पौधा भी लगाया। वजीर आज़म ने कहा, गरीब और तनख्वाहदार तबके के लिए हाउसिंग स्कीम ला रहे हैं। अमीर आदमी को बैंक से कर्ज मिल जाता है। ये मंसूबा उन लोगों के लिए है जो अपना घर नहीं बना सकते। लाहौर हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ की जमानत मंजूर कर ली। आमदन से जायद असासजात केस में लीगी रहनुमा को रिहा करने का हुक्म। लाहौर हाई कोर्ट की लीगी रहनुमा को 50-50 लाख रुपए के 2 मचलके जमा कराने की हिदायत। कुछ देर पहले वकला के दलाल सुनने के बाद फैसला महफूज किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नवाज शरीफ, मरीम नवाज और मोहम्मद सफ्तर की अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर। 2 रुकनी बेंच 28 अप्रैल को शरीफ खानदान की अपीलों पर समाअत करेगा। नैब तफ्तीशी नहीं इंतकामी इदारा बन चुका। वजीर आज़म नैब को कंट्रोल कर रहे हैं। रहनुमा मुस्लिम लीग नून राना सनाउल्लाह का कहना है, शहबाज शरीफ पर 1 रुपए की करप्शन भी साबित न हो सकी। मरीम औरंगजेब कहती हैं, 3 साल में एक घर नहीं मिला और झूठ 50 लाख घर देने का बोला था। मरीम औरंगजेब की सबसे बड़ी खासियत जहलियत और झूठ में महारत है। मुआवने खुसूसी शहबाज गिल की लीगी तर्जुमान पर तनकीद। कहा, 70 बरस में पहली बार किसी हुकूमत ने हाउसिंग सेक्टर को एक सनत करार दिया। यूसुफ रजा गिलानी के चेयरमैन सेनेट इलेक्शन के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील समाअत के लिए मंजूर। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी, सेक्रेटरी कानून समेत दीगर फरीकैन को नोटिस जारी। 27 अप्रैल को समाअत होगी। जिसने भी डिसाइड किया पीडीएम में कि पीपल्स पार्टी को शो कॉज नोटिस दिया जाए, एएनपी को नोटिस दिया जाए, ये बिल्कुल गलत था। जो आज मौलाना साहब कह रहे हैं, अगर यही बात ये उस वक्त करते तो आज ये नौबत नहीं आती। पीडीएम टूटी नहीं, इख्तलाफात हैं, जल्द हल किया जा सकता है। रहनुमा पीपल्स पार्टी सलीम मांडवी वाला कहते हैं, अगर नोटिस भेजकर गलती हुई तो माफी मांग लेनी चाहिए थी। मौलाना साहब जो बातें आप कर रहे हैं, पहले करते तो कोई पार्टी छोड़कर न जाता। किडनी हिल्स रेफरेंस में सलीम मांडवी वाला पर फर्द जुर्म आयद न हो सके। वफाकी हुकूमत IMF के कहने पर कवानीन तब्दील कर रही है। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं, बिजली मजीद 5 रुपए फी यूनिट महंगी करने की तैयारी जारी। कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ। SOPs पर अमल दरामद ना किया तो वबा खतरनाक हद तक फैल सकती है। मरदमशुमारी के नताइज और हल्का बंदियों से मुतालिक दरख्वास्त पर समाअत। इदारा शुमारियात की अबूरी रिपोर्ट वापस करते हुए हतमी रिपोर्ट तलब। सिंध हाई कोर्ट का 10 मई तक मरदमशुमारी के हतमी नताइज का नोटिफिकेशन जारी करने का हुक्म। बल्दियाती हल्का बंदियों का जायजा लिया जाएगा। स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही से डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मजारी की मुलाकात। सूबे की मौजूदा सियासी सूरत हाल, कोरोना समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। असेंबली इजलास के दौरान अवामी फलाही मंसूबों और तरक्याती मंसूबों को जल्द अज जल्द मुकम्मल कराने पर गौर। मजहबी तंजीम का एहतजाज। लाहौर में मुजाहिरीन की जनरल अस्पताल में दाखिले की कोशिश। मुश्तइल अफराद ने इमरजेंसी गेट पर डंडे बरसाए। शहर में 13 मकामात आज तीसरे रोज भी बंद। कराची के इलाके स्टार गेट, कुरंगी, टावर चौक समेत मुख्तलिफ इलाकों में हाई अलर्ट। नावलपिंडी में लियाकत बाग मरी रोड पर ट्रैफिक बहाल। वफाकी वजीर दाखिला की रियासत की रिट हर सूरत यकीनी बनाने की हिदायत। शेख रशीद ने कहा, मोटरवेज, GT रोड और बड़ी सड़कें क्लियर करा ली गईं। रेंजर्स, पुलिस और इंतजामिया ने जबरदस्त काम किया। कोरोना की तीसरी लहर मजीद 135 अफराद की जान ले गई। तादाद 15,075 तक जा पहुंची। 24 घंटे के दौरान 4,861 नए मरीज रजिस्टर्ड। NCOC के मुताबिक मुल्क में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 9.73%। NCOC का मुल्क में लॉकडाउन में तोसी और SOPs पर सख्ती से अमल दरामद कराने का फैसला। माह रमजान में बाजार सहरी से शाम 6 बजे तक खुले रहेंगे।
افطاری سے رات 12 بجے تک باہر کھانے کی اجازت. نجی اور سرکاری دفاتر میں 50% ورک فرام ہوم پالیسی. بین الصوبائی ٹرانسپورٹ ہفتے میں 2 دن بند رکھنے کا فیصلہ برقرار. رمضان شروع ہوتے ہی اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں مزید اضافہ. لاہور میں 3 روز کے دوران لیموں کی قیمت میں 100 سے 130 روپے اضافہ. فی کلو قیمت 400 سے تجاوز. دیسی اور چائنا لیموں ایک ہی قیمت پر فروخت. کوئٹہ میں چینی 105 روپے فی کلو ہو گئی. پنجاب کے رمضان بازاروں سے چینی کا حصول عوام کے لیے امتحان بن گیا. سرگودھا اور ملتان میں 1 کلو چینی کے حصول کے لیے روزہ دار گھنٹوں انتظار کرنے پر مجبور. رمضان ریلیف پیکج کے تحت یوٹیلیٹی سٹورز پر سستی اشیاء کی خریداری کے لیے رش. کراچی میں سمندری ہوا کی وزیر داخلہ شیخ رشید پریس کانفرنس کر رہے ہیں. اس ملک میں اللہ کے حکم سے جس میں کہ نبی کا جھنڈا بلند ہو، ہم وہ تیار ہیں. اور ہم نے کئی مرتبہ ان سے میٹنگز کی. جب یہ میٹنگز پہ آتے تھے تو گھر میں ریکارڈنگ کرا کے آتے تھے کہ آپ نے فلانا چارج آپ نے سنبھالنا ہے، فلانی سڑک کو آپ نے بلاک کرنا ہے، فلانی جگہ آپ نے یہ کرنا ہے. آخری وقت تک ہماری یہ کوشش رہی کہ ہم ایک مسودہ جو ہے، ایک قرارداد ان سے باہمی اتفاق رائے سے اسمبلی میں پیش کرنے کے لیے ان کو راضی کر لیں. لیکن ہماری تمام تر کوششیں ناکام ہوئی. اور تمام تر کوششوں کی ناکامی کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ وہ ہر صورت میں فیض آباد چوک آنا چاہتے تھے، وہ ہر صورت میں اسلام آباد آنا چاہتے تھے. اور ان کی ایک بڑی لمبی تیاری تھی. اور ہم نے ان کی اس بڑی لمبی تیاری کو جو انہوں نے تیار کر رکھی تھی اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پولیس نے بڑا زبردست کام کیا ہے. میں پولیس کو، رینجرز کو، عسکری اداروں کو، انٹیلیجنس اداروں کو، سب کو داد دیتا ہوں. اور اس مذہبی جماعت کے وہ لوگ جو میڈیا چلا رہے ہیں ان سے میں کہوں گا کہ آپ سرنڈر کر دیں. آپ غلطی پر ہیں. 1 دن چلا لیں گے میڈیا، 2 دن چلا لیں گے، 4 دن چلا لیں گے. سوشل میڈیا سے اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کس حکومت کو کر رہے ہیں اس ملک میں اللہ کے حکم سے جس میں کہ نبی کا جھنڈا بلند ہو، ہم وہ تیار ہیں. اور ہم نے کئی مرتبہ ان سے میٹنگز کی. جب یہ میٹنگز پہ آتے تھے تو گھر میں ریکارڈنگ کرا کے آتے تھے کہ آپ نے فلانا چارج آپ نے سنبھالنا ہے، فلانی سڑک کو آپ نے بلاک کرنا ہے، فلانی جگہ آپ نے یہ کرنا ہے. آخری وقت تک ہماری یہ کوشش رہی کہ ہم ایک مسودہ جو ہے، ایک قرارداد ان سے باہمی اتفاق رائے سے اسمبلی میں پیش کرنے کے لیے ان کو راضی کر لیں. لیکن ہماری تمام تر کوششیں ناکام ہوئی. اور تمام تر کوششوں کی ناکامی کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ وہ ہر صورت میں فیض آباد چوک آنا چاہتے تھے، وہ ہر صورت میں اسلام آباد آنا چاہتے تھے. اور ان کی ایک بڑی لمبی تیاری تھی. اور ہم نے ان کی اس بڑی لمبی تیاری کو جو انہوں نے تیار کر رکھی تھی اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پولیس نے بڑا زبردست کام کیا ہے.